वीडियो शुरू करने से पहले जो फेसबुक यूज़र दोस्त हैं भाई हैं, आप सबका बहुत बहुत जनाब शुक्रिया। आपने बहुत अच्छा तावन किया, बहुत ज़्यादा वीडियोस शेयर करते हैं, लाइक करते हैं। और जिन दोस्तों के सामने ये मेरी वीडियोस फेसबुक पे आ रही है या यूट्यूब के ऊपर आ रही है, मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा और जो मेरा फेसबुक पेज है इसे भी लाइक फॉलो कर दीजिएगा और ऑल वीडियोस पे क्लिक कर दीजिएगा। सामने दफ्तर बना दिया गया जी 7 स्टार का, ये आप देख रहे हैं। और आप सब दोस्तों से और जितने भी अफसर मेरी वीडियोस देखते हैं, खुदारा इस तरह किया करेंगे। जितने भी काम कर रहे हैं 7 स्टार वालों ने कोई ऐसा मसला नहीं क्रिएट किया, मगर जो मोटरवे में और या मोटरवे के लिंक में जो मशीनरी लगी हुई है वो काफ़ी ज़्यादा मसला क्रिएट करते हैं, वीडियोस नहीं बनाने देते। तो बात दरअसल ये है कि या तो ना कोई बंदा चोरी कर रहा है, जो तो चोरी कर रहा है उससे तो फिर मसला होना चाहिए वीडियो बनाने में और बनवाने में भी। तो जब हम वही चीज़ दिखाते हैं जो आप कर रहे हैं, तो फिर इस तरह का मसला क्रिएट नहीं जी होना चाहिए कि हमने वीडियोस नहीं बनाने देनी। 7 स्टार वालों ने अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा तावन किया, उन्होंने नहीं जी रोका। तो उम्मीद करता हूँ जो अफसर देख रहे हैं या FW का कोई अफसर देख रहा है तो FW वालों से ये बात करें कि अगर कोई वीडियोस बनाता है तो उसे वीडियोस बनाने दें। हम कौन सा कोई चोरी कर रहे हैं, ये तो मसला होता है जी चोरों को। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा हक भी है और जो पब्लिक है इसका भी हक है, क्योंकि हम पाकिस्तानी हैं। ये जितने भी रोड्स वगैरह बन रहे हैं या जो कुछ भी बन रहा है ये हमारे टैक्स और हमारी जेब से ही बन रहा है। तो जब हमारी जेब से बन रहा है तो हमें फिर वीडियोस बनाने क्यों नहीं देते, ताकि हमारी जितनी भी पब्लिक है जिन्होंने इन रोडों के ऊपर ट्रैवल करनी है, कम से कम वो देख तो सकें कि कौन सा रोड कौन सी साइड से आ रहा है और कौन सी साइड पे ये जा रहा है और मोटरवे को कहाँ से लिंक कर रहा है। तो उम्मीद करता हूँ जी जिन भाइयों के सामने भी ये वीडियोस जा रही है, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि मुझे और आपको दिखाने में किसी किस्म का मसला पेश ना आए और वीडियोस बनाने में किसी किस्म का मसला पेश ना आए। क्योंकि काफ़ी ज़्यादा जो दोस्त हैं वो कहते रहते हैं असमीन भाई आप वीडियोस नहीं बना रहे। असमीन भाई कहाँ से वीडियोस बनाई जब 10-10 साथ में गनमैन हो। तो 7 स्टार वालों ने किसी किस्म का कोई मसला क्रिएट नहीं किया। तो माशाल्लाह बहुत अच्छा इन्होंने तावन भी किया और इन्फॉर्मेशन भी दी है जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम या अली हक हैदर, ऑल फ्रेंड, ऑल व्यूअर्स, ऑल सब्सक्राइबर्स। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज का व्लॉग करते हैं जी शुरू। तो व्लॉग है जी जो कि सियालकोट टू खारियाँ मोटरवे का जो पहला इंटरचेंज है वहाँ पे, तो एक तो आपको मैंने बताया था कि काम शुरू हो गया है और दूसरे नंबर पे एक लिंक रोड आ रहा है जो कि 1 वे है, जिसकी लागत है 10 अरब रुपए और रोड की जो लंबाई है वो जी है 29 किलोमीटर। और ये रोड लखनवाल सेमे वाली पुली के साथ आके निकलता है। लखनवाल टू ये जाता है राम के बैलपुर पनियार और वहाँ से होता हुआ दरियाई चिनाब के किनारे शहबाजपुर और शहबाजपुर से मुख्तलिफ विलेज से होता हुआ ये रोड जाएगा जी कठियाला। और कठियाला से ये रोड जा पहुँचेगा जी का जो गुजरात फाटक है नवाज शरीफ पार्क के साथ। ये रोड वहाँ पे जाएगा। 29 किलोमीटर इस रोड की लंबाई है और जो चौड़ाई है वो है जी 110 फुट। ये 1 वे रोड है। ये मिलार है वजीराबाद टूल प्लाजे से लेके, तो ये आ रहा है जो सियालकोट टू खारियाँ मोटरवे का पहला इंटरचेंज है यहाँ पे। और इसकी लागत है जी 10 अरब रुपए, जो कि काफ़ी ज़्यादा मीडिया वालों ने ये वीडियो लगाई हुई थी और के पोस्टें लगाई हुई थी कि काम शुरू। तो अल्हम्दुलिल्लाह पोस्ट बिल्कुल उन्होंने ठीक लगाई हुई है, काम बिल्कुल शुरू हो गया। तो चलें वीडियो का करते हैं जी आगाज़। और सारे दोस्त जितने भी हैं जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और जो फेसबुक यूज़र भाई हैं आपके सामने मेरी फेसबुक का पेज आ रहा है तो इसे लाइक कर लें और ऑल वीडियोस पे क्लिक कर लें। पहले आपने देखा था कि सिर्फ़ और सिर्फ वो जो झंडिया आपको नज़र आ रही है रेड कलर की, ये लगी हुई थी। ये 7 स्टार कंपनी है। ये जो रोड बनाने जा रही है 29 किलोमीटर का लखनवाल से लेके तो वज़ीराबाद टूल प्लाजा कह लें या कि कठियाला के साथ जो कि रेल गाड़ी वाला फाटक है नवाज शरीफ पार्क है, वहाँ तक ये रोड बनाने जा रही है। और इसके ऊपर जो लागत आ रही है वो आ रही है 10 अरब रुपये। और इस टाइम जिस लोकेशन पे मैं खड़ा हूँ ये सामने लखनवाल आपको नज़र आ रहा है
یہ والا یہ سیمے والی پلی. تو میں آپ کو چھوٹے چھوٹے ویوز دیتا ہوں جو کہ کام شروع ہے. کافی ہیوی مشینری آئی ہوئی ہے اور کافی بھاری مقدار میں مشینری یہاں پہ آ چکی ہے. یہ روڈ آ رہا ہے جی جلال پور جٹا ٹو گجرات کھاریاں سے, اور اس سائڈ پہ یہ روڈ جا رہا ہے بھاگوال ڈیلا شریف ہیڈ مرالا متیاں والا چھمب جوڑیاں والی سائڈ پہ یہ روڈ جا رہا ہے. سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کمپنی کا وہ نیچے مونو بھی آپ دیکھ سکتے ہیں جی 7 سٹار جی. یہ دیکھیں یہ نیچے جی یہ بھی مشینری اور وہ بھی مشینری. اور اس روڈ میں جن دوستوں کی زمینیں وغیرہ آ رہی ہیں جی لکھنوال سے لے کے شہباز پور تک, ان کو میرا میسیج ہے کہ جتنی جلدی ہو سکتا ہے آپ اپنی رائس وغیرہ کاٹ لیں, اور جن دوستوں کے باجرے وغیرہ ہیں وہ بھی اپنے کاٹ لیں جی, کیونکہ بہت جلد یہ جو کام ہے یہ شروع ہے اور کسی بھی ٹائم آپ کی زمینوں میں یہ پہنچ سکتے ہیں. اور جن دوستوں کے ڈیرے ہیں وہ ڈیرے بھی اپنے وہاں سے ہٹا لیں جی. تو الحمدللہ بہت بہت مبارک ہو جی کہ ضلع گجرات میں کافی زیادہ جو کہ روڈوں کے کام ہے یہ شروع ہیں جی. اور آگے چل کے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ جو سیالکوٹ ٹو کھاریاں موٹر وے کا جو پہلا انٹرچینج سیالکوٹ سے نکل کے جو موٹر وے آ رہی ہے وہ اسی جگہ بھی آ رہی ہے, وہ بھی آپ آگے آپ کو ساری نشاندہی دکھاتا ہوں جی. اور یہ صرف اور صرف جتنی جلدی موٹر وے بنے گی اس سے جلدی اور اس سے پہلے یہ روڈ بنے گا جی. اس جگہ سے ہو جاتا ہے جی شروع جو سیالکوٹ ٹو کھاریاں موٹر وے کا پہلا انٹرچینج ہے جی. تو کچھ بھائی مجھے پوچھ رہے تھے کہ یاسمین بھائی یہ بتائیں کہ جو سیالکوٹ ٹو کھاریاں موٹر وے میں ہماری زمینیں آ رہی ہیں کیا آگے ہم گندم وغیرہ لگا سکتے ہیں؟ تو میرے بھائی اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا, کیونکہ جتنی تیزی سے یہ کام شروع ہے نا جی کچھ کہا نہیں جا سکتا جی. الحمدللہ جی یہ میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں کافی مرتبہ کہ یہ جو میرج ہال ہے رنداوا میرج ہال یہ آ رہا ہے جی موٹر وے کی ذات میں. وہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں جی 34 کلومیٹر 34 کلومیٹر بنتی ہے جی موٹر وے یہاں تک جی. اور اس کے بعد آگے میں نے آپ کو بتایا تھا یہ ایک ایگ کا فارم آ رہا ہے, پوٹلی فارم جو انڈے دینے والی مرغی ہے اس کا فارم جی یہ والا جی. یہ کافی بڑا فارم ہے یہ بھی آ رہا ہے, اور انٹرچینج جو کہ ادھر بھی بنے گا جی یہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں. الحمدللہ جی یہ جو 7 سٹار روڈ بنانے جا رہی ہے ٹوٹل 29 کلومیٹر ہے, اور شہباز پور تک ان کے پاس ٹھیکہ ہے 7 سٹار کے پاس. اور اس کے بعد اس جو روڈ کی چوڑائی ہے وہ 110 نہیں, وہ اس کی جو چڑھائی ہے وہ جی 100 فٹ چڑھائی ہے جی اس روڈ کی, جو کہ 1 وے روڈ بننے جا رہا ہے لکھنوال ٹو رام کے بیل پور ٹو شہباز پور پنیار اور کٹھیالہ کے پاس, جو کہ جا کے یہ نواز شریف پارک کے پاس یہ لنک کر جائے گا گجرات لاہور والے روڈ کو جی. تو الحمدللہ انہوں نے کافی اچھا ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے جی, اور سروے کمپنی آ چکی ہے, سروے کرنے والے ان سے بھی بات کرتے ہیں جی. جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں جی سروے پارٹی اپنی پوری سیٹنگ کر رہی ہے جی کہ روڈ میں کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہ بنے. جو کہ پہلا سروے ہوا ہے وہ پکا سروے ہے جی. کچھ دوست سوال کر رہے تھے کہ یاسمین بھائی یہ بتائیں جو یہ ریڈ کلر کی یہ جو جھنڈی لگا کے گئے ہیں وہ جھنڈی جن جگہوں سے لوگوں نے اکھاڑ دی ہے کیا سروے ادھر سے آگے پیچھے ہوگا یا نہیں؟ تو میری ان سے ساری بات ہوئی الحمدللہ. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری مشینری میں سارا سسٹم اور نقشہ ہمارے پاس ہے, بے شک ساری جھنڈیاں بھی یہ اٹھا کے لے جائیں تو انشاءاللہ تعالی جس جگہ کی ہم نے پہلے نشاندہی کی ہے روڈ اسی جگہ پہ بنے گا. اور آج یہ سائڈوں پہ بھی نشاندہی کر رہے ہیں, یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ وائٹ کلر کے یہ چھوٹے چھوٹے سے پلر لگے ہوئے ہیں, ان کے سینٹر میں روڈ بنے گا جی. ابھی جی یہ اپنی پارٹی کو پورا بتا رہے ہیں اور سمجھا رہے ہیں جو بھی کام انہوں نے کرنا ہے جی سروے کے بارے میں جی, کہ یہ جو لگے ہوئے ہیں یہ بجلی کے کھمبے ان کے بارے میں کوئی بات ہو رہی ہے کہ ان کا کوئی سسٹم الگ تھلگ انہوں نے کرنا ہے, کیونکہ یہ جتنی آپ جگہ دیکھ رہے ہیں یہ ساری جگہ جو کہ انٹرچینج کی ہے
ये टोटल तकरीबन जी आपको सारी इन्फॉर्मेशन दे दी गई है जी। तो अभी ये कर रहे हैं सर्वे और आज डेट है जी 19 अक्टूबर है, 10वां महीना 2022 जी। तो इसी के साथ आज की वीडियो, आज का व्लॉग करते हैं जी ख़त्म। मुझे दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह ताला आपको, आपकी फैमिली को दुनिया और आखिरत की तमाम खुशियाँ नसीब फरमाए। मैं आपका दोस्त, आपका भाई सैयद असमीन आपस जी। तो नेक्स्ट वीडियो आने तक ज़्यादा से ज़्यादा अपना ख्याल रखिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। इंशाल्लाह मिलते हैं जी किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ।